Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। कई महीने से मेरा एक क्लिप गर्दिश कर रहा है जिसमें ये मैंने बताया था कि पठानों की आबादी बढ़ रही है और उर्दू बोलने वालों की आबादी उस रफ़्तार से नहीं बढ़ रही। यही हाल रहा तो जो है वो सियासी सतह पे पठान कौम गालिब आ जाएगी और कराची जो है वो मुहाजिरों के हाथ से निकल जाएगा। ये मेरा बयान असल में ये जो मेरा क्लिप था ये पूरा एक बयान चलता हुआ आ रहा था, उससे एक शॉर्ट क्लिप निकाला गया और उसको फैलाया गया और उससे ये तासुर दिया गया कि गोया मैं पठान कौम के ख़िलाफ़ हूँ और मुझे बड़ी तकलीफ़ हो रही है कि ये कौम क्यों बढ़ रही है। वो इतना ज़्यादा वायरल हुआ है और इतना मुझे उस पर अपने ही बाज़ लोगों की तरफ से जो बहुत पाबंदी से बयान सुना करते थे उनकी तरफ से इतनी मुखालफत का सामना करना पड़ा। तो मैंने इरादा किया है, आज बहुत से मेरे मुखलिस लोग थे जो पश्तो बोलते थे, उन्होंने भी मुझे एक लेटर भी भेजे बाज़ हज़रात ने। तो उनके लेटर मिलने के बाद मुझे ख़्याल हुआ कि मैं इस टॉपिक को ज़रा संजीदा लेता हूँ और इस पर एक संजीदगी से मैं इसकी वजाहत रिकॉर्ड करवाता हूँ। वो जो मेरा पूरा बयान था जिसमें से शॉर्ट क्लिप निकाला गया, उस पूरे बयान को अगर आप समझें और उस पूरा बयान को सुनें तो इंशाअल्लाह आपके सामने सूरत हाल वाज़ेह होगी। वो पूरा बयान शुरू से इस बात पर चल रहा था कि आबादी बढ़ाना उसके दुनिया के क्या फ़ायदे हैं और आखिरत के क्या फ़ायदे हैं। तो मैंने डिटेल में उखरवी फ़ायदे बयान किए और फिर मैं इस तरफ आया कि दुनिया के लिहाज से भी अगर आप सियासी बरतरी चाहते हैं तो आपको आबादी का रेशो बढ़ाना पड़ेगा। तो उसकी एक मिसाल दी कराची, क्योंकि बिल्कुल एक ग्राउंड रियलिटी पर मुश्तमिल एक मिसाल थी कि भाई देखो, पश्तो बोलने वाले कराची में बहुत थोड़े थे मगर अब बहुत ज़्यादा हो गए हैं, उर्दू बोलने वाले बहुत ज़्यादा थे मगर आहिस्ता आहिस्ता थोड़े हो रहे हैं, क्योंकि ग्रोथ रेशो उन पश्तो बोलने वालों का बढ़ रहा है। अल्लाह की कसम ला इलाहा इल्लल्लाह, इसका मकसद हरगिज़ ये नहीं था कि मुझे कोई तकलीफ़ हो रही है कि ये पठान कौम बढ़ क्यों रही है। खुदा की कसम ये मकसद नहीं था। ये उन लोगों को बताना मकसद था कि जो सियासी बरतरी चाहते हैं। तो सिर्फ एक मिसाल थी कि आपकी का ग्रोथ रेशो बढ़ेगा तो सियासी बरतरी होगी, ग्रोथ रेशो कम होगा तो सियासी तौर पर आप नीचे चले जाएंगे। इसका मकसद ना किसी कौम को प्रोमोट करना, ना किसी कौम को नीचा दिखाना, ना किसी कौम के बढ़ने पर तकलीफ़ का इजहार करना। इसका मकसद सिर्फ ये बताना था, एक मिसाल सामने रखकर कि अगर आप दुनियावी लिहाज से या सियासी लिहाज से बरतरी चाहते हैं तो आपका को ग्रोथ रेशो बढ़ाना पड़ेगा। तो इससे ग्रोथ रेशो के बढ़ने की फजीलत को बयान करना मकसद था, ना ये कि किसी ख़ास कौम की बुराई या किसी ख़ास कौम की अच्छाई। लेकिन वो मेरा क्लिप इतना ज़्यादा गलत उसमें यानी वो चला है और उससे इतनी नेगेटिविटी फैली है कि मैं अब मजबूर होकर उस पर एक बयान ये अभी जो रिकॉर्ड करवा रहा हूँ। दूसरी बात उसमें ये आई थी, मैंने उसमें ये बताया था कि हमारे जो पश्तो बोलने वाले लोग हैं उनका रेशो बढ़ रहा है और चोरों का रेशो भी बढ़ रहा है। तो इन दो जुमलों को भी लोगों ने मिला दिया, यानी ये गोया उससे ज़ाहिर किया गया है कि पठान कौम भी बढ़ रही है और चोर बढ़ रहे हैं। गोया मैं पठान लोगों को कह रहा हूँ कि वो चोर हैं। तो ये 100% अल्लाह की कसम मेरा ये इरादा नहीं था और ना मेरी ऐसी नीयत थी। जब आप अतफ़ करके किसी बात को कहते हैं कि मेरे पास फ़लाँ आया और फ़लाँ आया, तो इसका मतलब वो फ़लाँ उस फ़लाँ के अलावा है, उसमें सिवाय इसके कि जो अनपढ़ लोग हैं उनका रेशो भी बढ़ रहा है, दूसरी तरफ पठानों का रेशो बढ़ रहा है। तो ये मकसद नहीं है कि पठान अनपढ़ होते हैं या वो चोर होते हैं या वो कोई और बुराई में बयान करना चाह रहा हूँ। मैं कई बार अपने बयानात में इसकी वजाहत कर चुका हूँ कि पश्तून कौम में दीन का उनसर चूँकि ज़्यादा है, लिहाजा वो फैमिली प्लानिंग वालों के जज्बात से ज़्यादा मुतासिर नहीं है, इस वजह से उनका रेशो बढ़ रहा है। और चोरों का रेशो इसलिए बढ़ता है कि वो किसी से मुतासिर नहीं है, ना दीन से ना दुनिया से। वो तो फैमिली प्लानिंग वालों के जज्बात से भी मुतासिर नहीं है और दीन से भी मुतासिर नहीं है, उनका रेशो इस वजह से बढ़ रहा है। तो हरगिज़ अल्लाह की कसम इसका ये मकसद हरगिज़ नहीं था कि पश्तो बोलने वाले माज़अल्लाह चोर हैं। दो जुमलों को मिलाकर एक बना दिया गया और उससे ये गलत मैसेज दिया गया है। फिर भी मैं माज़रत करने के लिए तैयार हूँ कि अगर मेरे इस बयान से हमारे पश्तो बोलने वाले भाइयों को तकलीफ़ हुई है और वो ये समझे हैं, इस गलत फहमी का शिकार हुए हैं कि मैंने उनकी तौहीन की है, तो मैं तहे दिल से आपसे माज़रत करता हूँ। अल्लाह की कसम हाशा वकल्ला मेरा हरगिज़ ये मकसद नहीं था। फिर भी मैं कहता हूँ कि अगर मेरे इस बयान से आपको तकलीफ़ हुई है और ये समझा गया है कि मैं मुखालफत कर रहा हूँ तो मैं दिल से माज़रत चाहता हूँ और अल्लाह का वास्ता दे के आप हज़रात से कहता हूँ कि आप मुझे माफ़ कर दें, क्योंकि बहुत ज़्यादा इससे मनफी जो एक प्रोपेगेंडा है वो फैलाया गया है। और मुझे इंतहाई अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है
کہ میں ہمیشہ اس بیان سے پہلے بھی اور اس کے بعد بھی خاص طور پر پشتون قوم کی فضیلت کو بیان کرتا رہا ہوں. اس پر گواہ میرے شاگرد بھی ہیں اور میرے دوست احباب بھی ہیں. میرے شاگردوں میں زیادہ تر پشتو بولنے والے ہیں. میرے اساتذہ میں ایک بہت بڑی تعداد ان کی ہے جو پشتو تھے. حتیٰ کہ جو مجھے دین پر لانے والے ہیں, کالج کی زندگی سے نکال کر تبلیغی جماعت میں اور پھر وہاں سے مدرسے کی زندگی میں لانے والے جو میرے استاذ ہیں, جو جن سے میں بہت زیادہ عقیدت کرتا ہوں, وہ بھی خالص پٹھان ہیں, پشتو بولنے والے ہیں. تو کیسے ممکن ہے کہ مجھ پر ایک قوم کا اتنا بڑا احسان ہو اور میرے شاگردوں میں بھی ایک بڑی تعداد پٹھانوں کی ہو اور میرے رشتہ داروں میں بھی ایک بڑی تعداد پٹھانوں کی ہو اور میرے اساتذہ اور مشائخ میں بھی, تو میں اس قوم کی کیوں مخالفت کروں گا؟ میرا دماغ خراب ہے. ہونا یہ چاہیے تھا کہ جب میرا وہ بیان چلا ہے تو اگر اس سے نیگیٹیوٹی پھیل رہی تھی یا غلط فہمی پھیل رہی تھی تو کچھ لوگ مجھے محبت سے, اخلاص سے کوئی لیٹر لکھ دیتے, فون کر کے محبت سے بتا دیتے. میں اسی وقت اس کلپ کو بھی ہٹواتا ہر جگہ سے اور وضاحتی بیان بھی شائع کرتا. اور مجھے اگر لگتا کہ اس سے کسی قوم کو تکلیف ہوئی ہے تو معذرت نامہ بھی شائع کرتا. لیکن ہوا یہ کہ اس کلپ پہ ایک پروپیگنڈا بہت زیادہ ہوا, بہت زیادہ اس کو پھیلایا گیا اور نیچے گالیاں. تو وہ مجھے یہی شو ہو رہا تھا کہ یہ ایک غلط رخ دیا جا رہا ہے میری بات کو. لیکن میں اب یہ جو کلپ ریکارڈ کروانے پر مجبور ہوا اس لیے کہ بہت سے مخلص حضرات بھی جو ہے ان کی طرف سے بھی مجھے لیٹر موصول ہوا اور انہوں نے مجھے کہا کہ مفتی صاحب آپ کی جو ورڈنگ تھی, آپ کے جو الفاظ تھے, اس سے یہی تاثر جا رہا تھا کہ آپ پشتو قوم کے خلاف ہیں. میں نے کہا بھائی اگر میرے الفاظ سے یہ نتیجہ نکالا جا رہا ہے یا میرے الفاظ سے ہی نتیجہ نکل رہا ہے تو میں معذرت کرنے کے لیے تیار ہوں. اور میں آپ حضرات سے بھی اس بات کی درخواست کروں گا کہ دیکھیے, میں ممبر پہ ہرگز کسی قوم کو پروموٹ کرنے یا کسی قوم کو ذلیل کرنے کے لیے نہیں بیٹھا. علماء کا کام ہوتا ہے لسانیت اور عصبیت کو ختم کرنا, اور میں اس طرح کا آدمی نہیں ہوں جس طرح کا میرے بارے میں اس بیان سے میسج گیا ہے. اس پر میرے دوست احباب گواہ ہیں. آج بھی بڑی تعداد میں میرے جگری دوستوں میں پشتو بولنے والے لوگ موجود ہیں. ہر قوم میں میرے دوست موجود ہیں. پشتو بولنے والوں میں بھی جامعۃ الرشید میں بعض اساتذہ ہیں جو پشتو بولتے ہیں اور میری بہت ان سے گہری دوستی ہے. اگر کہیں بھی وہ یہ سمجھتے کہ میں کسی قوم کے خلاف ہوں تو میری ان سے ایسی دوستی نہ ہوتی اور وہ مجھے یقیناً تنبیہ کرتے اس پر. تو بہرحال میں دوبارہ معذرت کرتا ہوں کہ اگر کسی کو اس میرے بیان سے تکلیف ہوئی ہے تو میری نیت ہرگز یہ نہیں تھی. ہو سکتا ہے میرے الفاظ ایسے ہوں جس سے غلط میسج گیا ہو. تو میں یہ کلپ کو بھی ہر جگہ سے کوشش کر رہا ہوں ہٹواؤں تاکہ وہ شیطان کو موقع نہ ملے منفی سوچ کے پھیلانے کا. اور آئندہ بھی کوشش کروں گا کہ جس حد تک مجھ سے ممکن ہو میں احتیاط سے کام لوں, کوئی ایسا لفظ استعمال نہ کروں جس سے کوئی قوم یہ سمجھے کہ یہ ہماری مخالفت کر رہے ہیں. اور یہ کام میں اس کو گناہ بھی سمجھتا ہوں, اس کو جرم بھی سمجھتا ہوں. اور میری ساری زندگی اسی میں گزری ہے کہ میں کلمے کے نام پر, سب سے پہلے تو ہم مسلمان ہیں, کلمے کے نام پر ہم سب ایک ہیں, کوئی ہمارے اندر فرق موجود نہیں ہے. اور دوسرے نمبر پر ہم سب پاکستانی ہیں, خاص طور پہ پاکستان میں رہنے والے لوگ. یہی ہماری پہچان ہے اور یہی ہمارے لیے کافی ہے. باقی قوموں کے اندر اچھائیاں بھی ہوتی ہیں, برائیاں بھی ہوتی ہیں. اور یہ بھی ایک الگ بات ہے کہ فطری طور پر انسان کو اپنی ہم زبان لوگوں سے محبت ہوتی ہے. یہ محبت بری چیز نہیں ہے, لیکن اس محبت میں غلو کر کے دوسرے کی مخالفت کرنا یہ شرعاً حرام اور ناجائز ہے. یا قوم پرستی میں غلط چیزوں میں بھی اپنی قوم کا ساتھ دینا یہ بھی ناجائز ہے. تو میں اس جرم کا ہرگز قائل نہیں ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کی, عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور اگر مجھ سے کوئی کوتاہی ہوئی ہے تو میں اللہ تعالیٰ سے بھی معافی چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ میری اس غلطی کو معاف فرمائے. وما علینا الا البلاغ. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar.